रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूं कि आप लोग जहां जहां पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, फाइनली पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की वो हलचल या वो कॉल जिसका 9 नवंबर को सवाबी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को इंतजार था और जिसका बंदोबस्त मौजूदा हुकूमत ने पहले से कर रखा था कंटेनर्स वंटेनर्स लगाकर, फाइनली वो बड़ी कॉल इमरान खान साहब ने आज जेल से दे दी है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया या डिजिटल मीडिया एक्टिविस्ट द फाइनल कॉल के नाम से पहले ही ब्रांडिंग कर चुका है, पहले ही आपकर मेरे सामने रख चुका है कि ये जो कॉल होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ये फाइनल कॉल होगी। आज अलीमा खान साहिबा ने जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए उस फाइनल कॉल का पैगाम इमरान खान साहब का कौम तक पहुंचाया है। ये अलीमा खान साहिबा की छोटी सी एक जरा वीडियो देख लीजिए। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद के लिए कॉल दे दिया और यही उनकी जो पूरी स्टेटमेंट थी, ये मैंने आपके पास उनका पैगाम पहुंचा दिया। मेहरबानी। ये जनाब कॉल है 24 नवंबर, आज से 11वें दिन, 10 दिन 11 दिन के बाद ये फाइनल कॉल दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। डू और डाई वाली सिचुएशन है। अब इसकी जरा थोड़ी सी डिटेल्स भी मैं आपके सामने रख दूं, फिर इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन जो मैंने इकट्ठी की है कि ये कॉल का प्रोटोकॉल क्या है, तरीकाकार क्या है, कहाँ से ये निकलेंगे लोग और कैसे इकट्ठे किए जाएंगे। जो इन्फॉर्मेशन अभी तक थोड़ी बहुत मैंने इकट्ठी की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोर्सेज से, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। अलीमा खान साहबा वाली ही गुफ्तगू फैसल चौधरी साहब जो वकील हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए मीडिया को बताया कि इमरान खान साहब ने इस इस्लामाबाद मार्च के लिए एक कमेटी कायम कर दी है, लेकिन उन्होंने कमेटी के नाम पब्लिक नहीं किए क्योंकि जैसे ही कमेटी के नाम पब्लिक होंगे उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अगला अब जो इसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि इसका मरकज इस एहतजाज का, इस प्रोटेस्ट का इस्लामाबाद होगा। इस्लामाबाद के साथ साथ ये एहतजाज पूरी दुनिया में किया जाएगा और तब तक खत्म नहीं होगा कि जब तक हमारे मुतालबात माने नहीं जाते। अब ये भी बात इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन करने वाली है कि ये ऑन गोइंग प्रोटेस्ट होगा, ये एहतजाज तब तक खत्म नहीं होगा जब तक इमरान खान साहब के और उनकी जमात के मुतालबात जो है वो माने नहीं जाते। अब मुतालबात जो है मेरे नज़दीक वो सबसे इंपॉर्टेंट है और उसकी वजह क्या है उस पर भी मैं बात करता हूँ। जो मुतालबात रखे गए बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब की जानिब से, उसमें सबसे पहले 26वीं यानी तरमीम वापस ली जाए, हमारा चोरी शुदा मैंडेट वापस किया जाए और बगैर ट्रायल गिरफ्तार लोगों को फिल फॉर रिहा किया जाए। इसमें नॉट टू फॉरगेट एक चीज जिसकी मैंने कहा कि इंपॉर्टेंट मुतालबात हैं, इन 3 मुतालबात में आपको कहीं पर भी इमरान खान साहब की जात का जिक्र नजर नहीं आया। 26वीं यानी तरमीम का जिक्र नजर आया है, मैंडेट की चोरी की वापसी का मुतालबा सामने आया है और फिर बगैर ट्रायल के गिरफ्तार लोगों को रिहा करने का मुतालबा सामने आया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा प्लान क्या है वो मैं थोड़ा सा आपको सामने रख देता हूं, जो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन, क्योंकि ये एट वंस नहीं अनाउंस कर दिया गया। एंड नॉट टू फॉरगेट, कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमा जो गिरफ्तार किए गए थे अडयाला जेल के बाहर से, कल भी मैंने अपने टॉक शो के अंदर भी और अपने ब्लॉग के अंदर भी आप लोगों को बताया था, इसका पर्पस सिर्फ एक था कि कहीं पर इन लीडरान, इन रहनुमाओं के साथ मुलाकात में इमरान खान साहब फाइनल कॉल का डे या तारीख अनाउंस ना कर दें। तो इवेंचुअली कल तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया, कल का दिन गुजर गया और आज फैसल चौधरी साहब और अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब का पैगाम पूरी कौम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और लीडरान के लिए पहुंचा दिया कि 24 नवंबर इज द कॉल डे। अब इसको फाइनल डे, फाइनल कॉल, लास्ट डे, ऑन गोइंग प्रोटेस्ट कैसे होगा, इसमें प्लान क्या है, जरा थोड़ा सा उसके ऊपर बात कर लेते हैं। मेरी इत्तलात ये है कि काफी सारे लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो तो पहले ही केपीके के अंदर मौजूद है। हमारे अजहर साहब हो जाए, मियां असलम इकबाल साहब हो जाए, बहुत सारे लोग हैं इस तरह के जो वहीं पर मौजूद ही केपीके के अंदर है पहले से, क्योंकि वहां गिरफ्तारियां, उनके पर्चे एंड ऑल दैट। लेकिन 9 नवंबर की कॉल को लेकर बहुत सारे लोग टोलियों की शक्ल में आहिस्ता आहिस्ता खैबर पख्तूनख्वा भी आ चुके हुए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब से वर्कर्स। अब जो प्लान मुझे एक सोर्स ने ये कंफर्म किया है, अब इसमें किस हद तक क्रेडिबिलिटी है किस हद तक नहीं है, क्योंकि मेन फोकस बार बार कहा जाता है कि जब तक पंजाब नहीं निकलेगा तब तक एहतजाज की कॉल जो है वो कोई भी कामयाब नहीं होती। माजी की भी तारीख भी कुछ ऐसी है। तो सवाबी वाला वही पॉइंट मोटरवे का, जहां पर पहले लोग जलसा एक 9 नवंबर वाला आपने देखा, जहां पर भी एक्सपेक्टेड था कि यहां से हो सकता है मार्च इस्लामाबाद की तरफ और उसकी कॉल दे दी जाए, और वो नहीं दी गई थी और वर्कर बड़ा डिसअपॉइंट हुआ था। उसी पॉइंट के आसपास कोई खैमा बस्ती बसाई जा सकती है, वहीं से लोगों को इकट्ठा किया जा सकता है और फिर वो लॉ जो है वो प्रॉपर एक एहतजाजी जलसा या कॉन्वॉय जो है वो मूव करेगा टुवर्ड्स इस्लामाबाद। इसमें किस हद तक प्रेपरेशन होगी, किस हद तक गवर्नमेंट अपनी फोर्स इस्तेमाल करेगी, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। रिसेंट पास्ट में बेतहाशा मिसालें मिलती हैं आपको कि जनाब गवर्नमेंट हर हद तक फोर्स इस्तेमाल करने की के लिए बैठी होती है। अब इसी के तनाजुर में ये भी देख लीजिए कि राना सनाउल्लाह साहब और बाकी जो वुज़रा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वुज़रा जो हैं, उनकी स्टेटमेंट्स रिसेंट देख लीजिए कि वी वांट टू टॉक विद पीटीआई, वी वांट टू एंगेज, हम उनसे बात करना चाहते हैं, लेकिन पीटीआई हमसे बात नहीं कर रही। वो ये एक कॉल थी जिसकी वजह से बात करना चाहते थे।
ورنہ مریم نواز صاحبہ کی سٹیٹمنٹس آج بھی آن ریکارڈ ہے کہ ان سے کون بات کرے گا تو انتشار پھیلاتے ہیں، تو یہ انتشار پسند ہیں، یہ بلا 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 بلا۔ اب یہ کال جو ہے، یہ اس میں ایک جملہ ہے، میں جو اس سارے کال کی اگر آپ کو کہنا کہ اس کا سارا بیک گراؤنڈ یا اس کا فیوچر یا اس کا امپلیمنٹیشن کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے، میں ایک جملے کے اندر اگر سمیٹنا چاہوں تو آج عمران خان صاحب نے اپنی پارٹی کے ان تمام لوگوں سے کہ جو عمران خان صاحب کے نام کے اوپر، ان کے ووٹوں کے اوپر اسمبلیز میں پہنچے، بڑے بڑے عہدے لے کر بیٹھے ہوئے، عمران خان صاحب جیل کے اندر تھے اور یہ تمام لوگ بڑے بڑے عہدے لے کر نیشنل اسمبلی، سینٹ اور پنجاب اسمبلی، کے پی اسمبلی، سندھ اسمبلی، بلوچستان اسمبلی، ہر جگہ پہ پہنچے ہوئے، آج عمران خان صاحب نے ان کو پارٹی سے اپنی لائلٹی، عمران خان صاحب کی ذات سے، ان کے نظریے سے لائلٹی کا اظہار کرنے اور ثبوت مانگ لیا ہے کہ جناب ثابت کریں کہ آپ واقعی عمران خان کی نظریے کے ساتھ، عمران خان کی سیاست کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ لائل ہیں، تو پھر آپ کو نکلنا پڑے گا۔ اب یہاں پر یہ ایک چیز ناٹ ٹو فرگیٹ، یہ یاد رکھیے گا کہ جب لیڈر نکلتا ہے کسی ایک یونین کاؤنسل کا، چیئرمین بھی جب نکلتا ہے تو اس کے 10 20 30 لوگ اتنے قریبی ہوتے ہیں کہ یونین کاؤنسل کے لیول کے اوپر بھی، کہ جو اس کے لیے مرنے تک بھی جا سکتے ہیں، اس کے لیے وہ ہر پنجابی کہتے ہیں وعدے کاٹے چودے ناڑ ہوندے نے، سو لوگ اس کے ساتھ نکلتے ہیں۔ اور اب یہ کال ہے پورے پاکستان کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں، تو کیا یہاں پر ایک ایم پی اے کا ٹکٹ ہولڈر جو تھا، کیا وہ 100 لوگ بھی نہیں اکٹھے کر سکے گا؟ ایک سوال ہے نا، کیا ایک ایم این اے کا کینڈیڈیٹ کیا 150 125 200 بندے بھی اکٹھے نہیں کر سکے گا اور اپنے ساتھ لے کر نہیں نکل سکے گا؟ کیا ایک وہ صوبہ جو 2/3 میجورٹی ہے، جہاں پر چیف منسٹر ان کی جماعت کا ہے، کیا اس صوبے سے 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ بندے نہیں نکل سکیں گے؟ اس کو آپ نے امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے، اس کے اوپر عمل درآمد کیسے کرنا ہے، یہ امتحان ہے پاکستان تحریک انصاف کا۔ ایز اے میٹر آف فیکٹ یہ ریئلٹی ہے، فیلڈ کے آدمی ہم جو لوگ ہیں وہ رپورٹ کرتے ہیں، میں خود فیلڈ کا بندہ ہوں بھائی، فیلڈ میں ہوتا ہوں، ہر جلسے جلوس کسی بھی جماعت کا ہو میں فیلڈ میں ہوتا ہوں۔ تو جناب کہانی یہ ہے کہ اگر علی امین گنڈا پور صاحب لیڈ کرتے ہیں، پنجاب کی لیڈرشپ انکلوڈنگ میاں اسلم اقبال صاحب، اکثر لوگ آئے دن ہمارا اظہر کو بہت تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ہمارا اظہر تو پھر آپ کو کہیں نہ کہیں جلسے جلوس کے اندر نظر آتے ہیں، میاں اسلم اقبال صاحب آپ کو کہیں نظر نہیں آئے۔ پنجاب کی لیڈرشپ باقی مقید ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، یہاں پر عمر سرفراز چیمہ صاحب، یہاں پر محمود الرشید صاحب، اعجاز چودھری صاحب، یہ مقید ہے۔ سو پنجاب کی لیڈرشپ میں سے جو بڑے 2 4 نام ہیں، اسلم اقبال صاحب ہو جائے، ہمارا اظہر صاحب ہو جائے، یہ لوگ لیڈ کرتے ہیں، یہ منظر عام پر آتے ہیں اور یہ کراؤڈ کے اندر، عوام کے اندر نکلتے ہوئے احتجاج کو لیڈ کرتے آتے ہیں، تو بلیو یو می پنجابیوں کو حوصلہ بھی بہت بڑھے گا۔ خیبر پختونخوا میں سوابی سے آگے اٹک پل تک تو پرابلم ہی کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ حکومت علی امین گنڈا پور صاحب کی ہے، اور لاسٹ ٹائم بھی سوابی والا جب معاملہ تھا تو میں نے تب بھی آپ کو رپورٹ کیا تھا کہ اٹک پل اور سوابی سے آگے کنٹینرز لگا دیے گئے تھے، وہ جہاں خندقیں لاسٹ ٹائم کھود دی گئی تھی جب اسلام آباد کی طرف احتجاج تھا۔ تو اب یہ جو فائنل کال ہے، یہ اس میں 2 چیزیں ہیں اور دونوں کو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ، کم از کم میں تو اس کو بڑا کرٹیکلی اور بڑا کلیئرٹی کے ساتھ اس کو سمجھنے کے قابل ہوں۔ یہ کال ہے کہ جو عمران خان صاحب کی رہائی پاکستان تحریک انصاف کی سیاست میں جان، چوری شدہ مینڈیٹ واپس لے کے دے سکتی ہے۔ یہی کال ہے کہ اگر اس میں لیڈران بکری بنے، I'm sorry to use this word، اگر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران ڈیلیور نہیں کر پائے، گرفتاریوں سے ڈرتے رہے، واپس چھپ گئے، چلے گئے، یو ٹرن لے لیا، تو بھائی جان ریممبر ون تھنگ کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست جس کا گراف اوپر جا رہا تھا اور بیچ میں کچھ ٹائم کے لیے اس کے اوپر فل سٹاپ لگ گیا کیونکہ ان کی اپنی پالیسیز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران، دستیاب لیڈرشپ جو ہے، اس کے بعد اگر یہ اس احتجاج سے یو ٹرن لیتے ہیں تو لکھ لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو وہ دھچکا لگے گا کہ آپ کی سوچ ہے، پھر پاکستان تحریک انصاف بہت بیک فٹ پہ ہوگی، حکومتی پالیسیز، حکومتی قوت، حکومت کا مطلب وہ کہہ لیجیے نا فیئرس ہونا، وہ بہت فرنٹ فٹ پہ ہوں گی، حکومت بہت پش کرے گی پی ٹی آئی کو اور پی ٹی آئی پش بیک ہوتی جائے گی۔ یہ اسی لیے ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہے، the last call ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام لوگ، وہ ورکرز جو ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر اپنی لیڈرشپ کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے، یہ ان کے لیے بھی ایک امتحان ہے، لٹمس ٹیسٹ ہے کہ کیا یہ لوگ واقعی میں تحریک انصاف، جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ ڈیجیٹل میڈیا کے وارئرز ہیں، کیا ڈیجیٹل میڈیا کے وارئرز فیلڈ میں نکلیں گے عمران خان کی کال کے اوپر؟ کیا گرفتار ہوں گے؟ کیا گرفتاریاں دیں گے؟ اینڈ ناٹ ٹو فرگیٹ ون مور تھنگ، لیڈرشپ گرفتار ہوتی ہے، ضمانتیں ہو جاتی ہیں، ان کے پاس سورسز ہوتے ہیں، وکلا کی ٹیمیں ہوتی ہیں، فائنانس ہوتا ہے، ورکر 1-2 چیزوں کے اوپر ڈرا ہوتا ہے کہ فائنانس نہیں ہوتا، روزگار نہیں ہوتا، وہ نامور نہیں ہوتا، لہٰذا اس کو جیل میں بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، ٹارچر کیا جاتا ہے، بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے بھی آئی ہیں، تو ورکر اس چیز کے اوپر بھی ڈر جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر اب تحریک انصاف کو پھر سے ایک دفعہ ویلویٹ کرنا پڑے گا کہ کیا عمران خان صاحب کی کال اتنی بڑی کال ہے، کیا عمران خان صاحب کی شخصیت کے لیے، عمران خان صاحب کی ذات کے لیے، ان کے نظریے کے لیے، ان کی پارٹی کے لیے کیا ورکر ہر حد تک جانے کو تیار ہے؟ ہر حد تک جانے کا مطلب میرا صرف ایک ہے
कि आइन और कानून के दायरे के अंदर रहकर एहतजाज करते हैं। वी डू अंडरस्टैंड दैट, आपको और मुझे पता है कि ये एहतजाज रोकने के लिए गवर्नमेंट किसी भी हद तक जाएगी, लेकिन वो गवर्नमेंट है, उनके पास एक वो मिल जाता है कुशन की 144 लगाई हुई थी हमने इस्लामाबाद में एहतजाज पर पाबंदी लगाई हुई है, हमने कानून साजी कर दी है, लेकिन फिर भी क्या वर्कर जेलें, डंडे, सोटियां, लाठियां, टीयर गैस, शेल्स बर्दाश्त कर सकेगा? इसका इम्तिहान है 24 नवंबर। और एक और चीज़ आपको बता रहा हूँ जाते जाते, एहतजाज की कॉल का डे 24 नवंबर है। एहतजाजी मामलात या इसकी तहरीक जो है वो इस कॉल के, अब जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो स्टार्ट हो चुकी हुई है। अब देखिए कलीम इन किस हद तक सक्सेसफुल होते हैं। असलम इकबाल साहब, हमारा अजहर साहब, पंजाब की लीडरशिप, बलूचिस्तान की लीडरशिप, सिंध की लीडरशिप, ये लोग किस हद तक सक्सेसफुल होते हैं। बिकॉज एज पर माई इन्फॉर्मेशन गिरफ्तारियां तो इस कॉल के अगले लम्हे से स्टार्ट कर दी गई होंगी। बिकॉज ये इट वॉज इन द एयर कि जैसे इस एहतजाज की कॉल आएगी तो गिरफ्तारियां जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है जो जहाँ जहाँ से मिलेगा उनको गिरफ्तार कर दिया जाएगा। बट लेट्स सी हाउ इट ऑल गोज। एंड ये एक बहुत बड़ी एक्टिविटी होने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर और पाकिस्तान की सियासत को लेकर। मेरे नज़दीक ये उतनी ही बड़ी एक्टिविटी है जितनी किसी ज़माने के अंदर वकला तहरीक स्टार्ट हुई थी, तो मेरे नज़दीक ये उतनी ही बड़ी एक एक्टिविटी होगी। मीडिया किस हद तक कवर करता है, आई डोंट हैव टू टेल यू। एनीवेज लेट्स सी फर्दर कोई भी अपडेट्स आते हैं तो फिर इंशाल्लाह उस पर भी बात करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।